अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे ज़ुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र है। बिस्मिल्लाह। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल क़द्र सहाबी और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के सबसे ज़्यादा बाकमाल साहबजादे हैं। इनके नेकी तक़वा की शहादत खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला बेहतरीन शख्स हैं, क्या ही अच्छा हो जो तहज्जुद भी पढ़ने लगे। इस फरमान को सुनने के बाद अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु रात को बराए नाम सोते और सारी रात नमाज में मशगूल रहते, और जब सुबह सादिक का वक्त करीब आ जाता तो इस्तिग़फ़ार शुरू कर देते। एक बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका कंधा पकड़कर फरमाया, दुनिया में ऐसे रहो जैसे कि तुम परदेसी हो या मुसाफिर, और अपने आप को मुर्दों में शुमार करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद के सबब हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूरी ज़िंदगी ज़ाहिदाना गुजार दी। बचपन ही में अपने वालिदैन के साथ ईमान लाए और अपने वालिद के साथ मदीने की हिजरत करी। कम उम्री की वजह से ग़ज़वा बदर और उहद में शरीक न हो सके। ग़ज़वा खंदक में उन्होंने शिरकत की और इस वक्त इनकी उम्र सिर्फ 15 साल थी। 84 साल की उम्र में ज़िलहज 73 हिजरी को मक्का मुकर्रमा में वफात पाई और वहीं मदफून हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। भेड़िए का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत की खबर देना। एक मरतबा भेड़िया एक चरवाहे की बकरियों में से एक बकरी ले भागा। चरवाहे ने दौड़कर फौरन अपनी बकरी इससे छुड़ा ली। भेड़िए को अल्लाह ताला ने बात करने की ताकत दी। इसने चरवाहे से कहा, खुदा ने मुझे रिज़्क़ दिया था, इसे तूने मुझसे छुड़ा लिया। चरवाहे ने कहा, बड़े ताज्जुब की बात है कि भेड़िया तो बातें करता है। भेड़िए ने कहा, इससे ज्यादा ताज्जुब की बात तो यह है कि मदीने में एक शख्स हैं जो गुजरी हुई बातों की खबर देते हैं और आइंदा पेश आने वाली हादसात की निशानदही करते हैं। वो चरवाहा यहूदी था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर सारा किस्सा बयान किया और मुसलमान हो गया। मिशकात 5927। एक फर्ज के बारे में, तकबीर औला के साथ नमाज पढ़ना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 40 दिन इखलास से तकबीर औला के साथ बाजमात नमाज पढ़ता है तो इसको 2 परवाने मिलते हैं, एक जहन्नम से बरी होने का, दूसरा निफाक से बरी होने का। तिरंदी 241। एक सुन्नत के बारे में, इस्लाम पर वफात पाने के लिए जो ये चाहे कि इसका खात्मा ईमान पर हो और नेक लोगों के साथ रहे तो वो ये दुआ करे, फातिर समावाति वल अर्ज़ अंता वली फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन। एक बार दुआ और सुन लें, फातिर समावाति वल अर्ज़ वली फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन। इसका तर्जुमा है, ज़मीन और आसमान के पैदा करने वाले आप ही दुनिया और आखिरत में हमारे आका हैं, हमें इस्लाम की हालत में वफात दीजिए और नेक लोगों में शामिल कर दीजिए। एक अहम अमल की फजीलत। 2 महबूब कलमे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 कलमे ऐसे हैं जो ज़बान पर बहुत ही हल्के हैं और तराजू में बहुत ही भारी हैं और रहमान को बहुत महबूब हैं। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। बुखारी 7563। एक गुनाह के बारे में, कुरान को झुटलाना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, उस शख्स से बड़ा जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बोले। जब इसके पास सच्ची बात कुरान आए
تو اس کی تکذیب کرے، کیا ایسے کافروں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں ہوگا؟ سورہ زمر 32 آیت۔ دنیا کے بارے میں، دنیا چاہنے والوں کے لیے نقصان۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص آخرت کی کھیتی کا طالب ہو ہم اس کی کھیتی میں ترقی دیں گے، اور جو دنیا کی کھیتی کا طالب ہو کہ ساری کوشش اسی پر خرچ کر دے تو ہم اس کو دنیا میں سے کچھ دے دیں گے، اور ایسے شخص کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ سورہ شورى 20 آیت۔ آخرت کے بارے میں، اہل دوزخ کا رونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ والوں پر رونے کا عذاب مسلط کیا جائے گا تو وہ اتنا روئیں گے کہ آنسو خشک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد روتے ہوئے آنکھوں سے خون بہائیں گے، یہاں تک کہ ان کے چہروں میں گڑھے کی طرح پھٹن پڑ جائے گی۔ اگر ان میں کشتیوں کو چھوڑ دیا جائے تو وہ بھی ان میں چل پڑے۔ ابن ماجہ 4324۔ طب نبی سے علاج۔ لہسن کے فوائد۔ لہسن کے فوائد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میرے پاس فرشتے نہ آیا کرتے تو میں لہسن ضرور کھاتا۔ کنز العمال 4933۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان سے صاف ظاہر ہے کہ لہسن اپنے اندر بہت سے فوائد رکھتا ہے۔ چنانچہ اتباع کہتے ہیں، یعنی ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس کے کھانے سے سینے کا درد جاتا رہتا ہے، یہ کھانا ہضم کرتا ہے اور پیاس کم کرتا ہے وغیرہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رمضان کی وجہ سے شعبان کے چاند کو اچھی طرح شمار کرو، یعنی شعبان کے چاند کو اچھی طرح دیکھ کر اس کی تاریخ کو شمار کرتے رہو تاکہ رمضان کے روزے رکھنے میں پریشانی نہ ہو۔ ترندی 687۔ اسلامی تاریخ بس اتنی ہی، اب انشاءاللہ کل ہوگی۔ کچھ حدیثیں دیکھ لیتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ نمبر 2، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ سے نہ مانگے اللہ اس پر ناراض ہوتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ اس کتاب یعنی قرآن کے ذریعے کچھ لوگوں کو بلند فرماتا ہے اور دوسروں کو پست کرتا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دعا عبادت کا مغز ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کے 5 حق ہیں: سلام کا جواب دینا، بیمار کی مزاج پرسی کرنا، جنازے میں شرکت کرنا، دعوت کو قبول کرنا اور چھینکنے والے کا جواب دینا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کھائے تو داہنے ہاتھ سے کھائے اور جب پیے تو داہنے ہاتھ سے پیے، کیونکہ شیطان اپنے بائیں ہاتھ سے کھاتا اور بائیں ہاتھ سے پیتا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ظلم کرنے سے بچو، کیونکہ ظلم قیامت کے دن اندھیریوں کی شکل میں ہوگا، اور بخیلی سے بچو یعنی کنجوسی سے بچو، کیونکہ بخیلی نے تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔